आज की मेकअप लुक आफ्टर बिफोर आप लोग देख लें, फिर हम मेकअप स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का सफ़र, लैशेस कौन से यूज़ किए हैं, ग्लिटर कौन सा यूज़ किया है, ईच एंड एवरीथिंग मैं आप लोगों को बताऊँगी। लोग अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। आफ्टर लॉन्ग ब्रेक मैं फिर से ट्यूटोरियल बनाने के लिए आ गई हूँ, और क्योंकि आप लोगों को पता है शादी सीज़न चल रहा था तो बहुत सारी शादियों में बिज़ी थी मैं, और फाइनली अब हम लोग फ्री हो गए हैं और वीकेंड पे हम लोग ज़रूर इंशाल्लाह वीडियो डाला करेंगे। आज मैं आप लोगों को बहुत ही ग्लिटरी सा मेकअप सिखाने वाली हूँ। आप लोग इसको इजी तरीके से सीखेंगे और पार्टी पे या फिर अगर आप किसी ब्राइड को भी तैयार करना चाहते हैं तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा बेस्ट है, और 3 इन 1 है। आप लोग इसको बहुत ही जल्दी सीख सकते हैं। मेकअप सीखना कोई मुश्किल बात नहीं है, लेकिन अगर आप बिगनर हैं और बहुत कम प्रोडक्ट्स के साथ सीखना चाहते हैं तो ये ट्यूटोरियल आपके साथ। तो टाइम वेस्ट किए बिना चलते हैं हम लोग और वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जी हम लोगों ने यहाँ पे स्किन प्रेप कर ली है और फाउंडेशन वगैरह अपने फिक्स कर ली है, ठीक है। अब हम आई मेकअप स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम लोगों ने क्या करना है, एक फ्लफ़ी ब्रश लेना है। इस तरह का मैं आप लोगों को जूम करके दिखाती हूँ, ये इस तरह का, ठीक है। फ्लफ़ी ब्रश लेना है और मैट शेड लेना है आप लोगों ने, ठीक है। ये इस तरह के ब्राउन टाइप के, और इसमें से आप लोगों ने क्या करना है, आप कोई भी मेकअप करें आप लोगों को आउटर जो है हमेशा डार्क रखना होता है, और डार्क जो है आजकल जो चल रहा है वो ब्राउन ही चल रहा है, ठीक है। आप लाइट ब्राउन करें, डार्क करें, मीडियम करें, जैसे आपकी मर्ज़ी हो। और यहाँ पे मैं एक ब्राउन कलर लूँगी फ्लफ़ी ब्रश पे, उसको थोड़ा सा डस्ट आउट करेंगे और यहाँ से रखते हुए हम लोग पहले यहाँ पता चले हम लोगों ने कहाँ कहाँ पे कलर स्प्रेड करना, उस हिसाब से हम लोग आराम से इसको स्प्रेड करेंगे आउटर की तरफ भी, आउटर से फिर इनर की तरफ आएंगे। तो ये हमारी बहुत ही अच्छी जो है क्रीज बनेगी। बहुत ही ध्यान से आप लोगों ने ब्लेंडिंग करनी होती है, ठीक है। आपको जिधर लगे कि कलर कम है, थोड़ा थोड़ा कलर उठा के फिर आप लोगों ने दोबारा लगाना होता है, सही है। अच्छा, अगर मैं दोनों आँखों पे करूँगी ना तो बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा, तो क्योंकि क्लासेस हैं और कहीं फंक्शन पे नहीं जाना, तो इस वजह से मैं आप लोगों को एक आँख में करके दिखाऊंगी। सेम आप लोगों ने वही तरीका इधर ही अप्लाई करना है, ठीक है। काफ़ी हद तक कलर जो है आप लोगों के सामने स्मूथली ब्लेंड हो रहा है। कोशिश किया करें कोई हेयर बैंड वगैरह पहन लिया करें अगर आपके बेबी हेयर्स हैं और बार बार आ रहे होते हैं, तंग कर रहे होते हैं फेस पे, तो या फिर आप क्लाइंट को कर रहे हैं। और ब्रशेज़ का ख़ास तौर पे ख्याल रखा करें, ब्रशेज़ सॉफ्ट लिया करें। अब मीडियम ब्राउन मैंने यूज़ कर लिया यहाँ पे। अब मुझे मेरी क्योंकि हुडीड आइज़ हैं, अगर आपकी हुडीड आइज़ नहीं है तो आप लोगों को इतना इनफ है। अगर हुडीड आइज़ हैं तो ये जो हमारा आउटर वी है ना, इसको आप लोगों ने मज़ीद डेप्थ देने के लिए डार्क कलर लेना है। अब मैं यहाँ पे एक और डार्क ब्राउन कलर ले रही हूँ, ठीक है। थोड़ा सा डस्ट आउट करेंगे एंड देन यहाँ पे अप्लाई करेंगे हम लोग। ब्लेंडिंग आप लोगों की बहुत ज़्यादा स्मूथ होनी चाहिए, और एक ही बार भर के प्रोडक्ट आप लोगों ने कभी भी नहीं उठाना, थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट उठाना है, उसको इक्वली स्प्रेड करना है, आप लोगों ने ब्लेंड करना है। अगर दोबारा ज़रूरत हो तो फिर उठा लें कलर और फिर उसको ब्लेंड करें, ठीक है। ये जी मैट शेड हम लोगों ने लगा लिया है, फिनिश हो गया है हमारी, बहुत ही अच्छी सी स्मूथ ब्लेंडिंग हुई है। नेक्स्ट अब हम वेलवेट शेड लेंगे और यहाँ अप्लाई करेंगे। ये होते हैं हमारे वेलवेट शेड्स जिनमें शाइन होता है, सेपरेट भी मिलते हैं और इस तरह से पूरी बुक भी मिलती है आप लोगों को, तो जैसे आप लोगों को पसंद हो आप वैसे ले सकते हैं, सही है। अब हम लोग ने जो यहाँ पे कलर लगाया था मैट, वो तो फ्लफ़ी ब्रश लगता है। अब इधर पे फ्रंट पे जो क्रीज़ है हम लोग ने कलर मैंने आपको बता दिया, मैट लगाते हैं। ब्रश कौन सा यूज़ करते हैं वो मैं आपको दिखाती हूँ। बेस्ट जो होता है ना, फिंगर से बहुत ही अच्छा लगता है। आप लोगों ने काशी को भी देखा होगा अक्सर ना, कि वो मैं जो वेलवेट शेड होते हैं वो हमेशा फिंगर से अप्लाई कर रहे होते हैं, और यकीन करें मैं भी मोस्टली जो है फिंगर से अप्लाई करूँ, इतना नाइसली स्मूथली अप्लाई होते हैं ना कि ब्रश जो है, ब्रश से क्या होता है कि वेलवेट शेड इतना अच्छा वो नहीं होता, फिक्स नहीं होता। तो कोशिश किया करें कि आपकी जो ये फर्स्ट वाली फिंगर है इससे अप्लाई किया करें। ग्लिटर लगाने के लिए आप लोगों ने क्या करना है कि इस तरह का फ्लैट ब्रश है ना कोई, और ये ग्लू लेनी है। ग्लू कोई सी भी ले सकते हैं आप, हर किसी का अपना अपना तरीका होता है, ठीक है। इस टाइम मेरे पास 3 किस्म की ग्लू है, मैं आपको दिखा भी देती हूँ, ठीक है। एक ये है, एक ये है और एक ये है, सही है।
ग्लू, और जी ग्लू को लगाएंगे आईलिड पे। अच्छा, अगर आप लोगों को आवाज़ कम आ रही हो ना तो माजरत इसलिए क्योंकि ना मेरा माइक ख़राब हो गया, और या तो मैं उसको सेट कराऊंगी या मुझे नया लेना पड़ेगा। अभी काम की रूटीन देखते हैं, उस हिसाब से फिर कुछ करेंगे। फ्रंट से लेकर ना सेंटर तक आप लोगों ने लगाना है। ग्लू लगी अच्छी तरह से। अब हम लोगों ने क्या करना है, फिंगर से उठाना है ग्लिटर और उसके ऊपर इस तरह से लगा देना है। फॉल आउट होगा ना उसको संभाल लीजिएगा, लेकिन आँख बहुत प्यारी आप लोगों की लगेगी। सही, बहुत ही बारीक से मैंने ग्लिटर यूज़ किया है, जो कि सैलून्स में यूज़ होता है। ये ब्राइड्स पे ना मोटे मोटे से चंक्स यूज़ नहीं किए जाते, बहुत अच्छे लगते हैं। मैं आप लोगों को इसको क्लोज करके दिखाते हैं, देखें कितना अच्छा लग रहा है। अब हम इसको जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट हमारा मतलब फॉल आउट हुआ है उसको हम डस्ट आउट करेंगे। पहले तो मेरे मास्क पे गिर गया ब्रो, कोई बात नहीं। इस तरह से करेंगे डस्ट आउट लैशेज से। जब आप लोगों को बहुत ज़्यादा ग्लिटरी और चंकी मेकअप करना होता है ना, तो कोशिश किया करें कि पहले आई बेस तैयार किया करें और उसके बाद पूरी फाउंडेशन लगाया करें, ठीक है। आज मैंने हिजाब कैप नहीं पहनी ना, इस वजह से बाल बहुत तंग कर रहे हैं। चलें कोई नहीं, ये तो नेचुरल चीज़ें होती रहती हैं। सेट कर लेते हैं बालों को। अब हम लोगों ने क्या करना है कि हम लोगों ने आई लाइनर लगाना है। आई लाइनर की भी बहुत सारी इकसाम होती हैं। जेल होता है, वाटर प्रूफ होता है, और पेन आई लाइनर होता है। तो जो आप लोगों को अच्छा लगे, कंफर्टेबल हो, जिसके साथ आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैं आप लोगों को रेकमेंड करूँगी, अगर आप बिगनर हैं तो पेंसिल वाला ले लें, बहुत अच्छा है। उसके बाद आप लोगों को जब प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप लोग जेल भी संभाल लेंगे, वाटर वाला भी संभाल। मैंने ले लिया है यहाँ पे पेंसिल वाला लाइनर, और इसको मैं अप्लाई करती हूँ। और ये मिरर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है मेरे लिए। सेंटर से स्टार्ट करना आप लोगों को, ठीक है। सेंटर से फ्रंट की तरफ जाएंगे। जितना ज़्यादा कॉर्नर आप लोगों को शार्प चाहिए उस हिसाब से आप लोगों ने लाइनर अप्लाई करना है, ठीक है। अच्छा, मैंने ना कल परसों देखा है, कोरियन आई लाइनर लगाई थी पेंसिल वाला, उन्होंने यहाँ रखा और यूँ किया फेस को और वो लाइनर लग गया। मैं क्या, ये ट्रिक भी हम लोग ना ट्राई करेंगे। दोनों आंखों पे सेम लगता है या नहीं लगता। अच्छा, यहाँ पे आके ना आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ से छोटी सी लाइन बनानी है। लाइन हम लोग ऊपर की तरफ लेके जाएंगे, सही है। फिर यहाँ से इसके सेंटर पार्ट तक इसको मिलाएंगे और ऐसे आराम से इसको ना, जितना बड़ा विंग चाहिए ना आपको, आप उस हिसाब से लगाएंगे। यहाँ पे मुझे थोड़ा सा काशी की तरह डाउन वाला लाइनर लगाना है, तो यहाँ मैं इसको थोड़ा नीचे ले आई। ये जिधर जिधर गैप है ना, ये ज़रूर फिल करने होते हैं आपने। बहुत ही देखें प्यारा सा लाइनर लग गया है। आई होप कि आप लोगों को नज़र आ रहा हो, बहुत ही स्मूथ नाइस। कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ प्रैक्टिस की बात है। इनर भी हमारा शार्प सा हो गया माशाल्लाह। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग आँख के अंदर वाइट जेल लाइनर लगाएंगे, ठीक है। ये है वाइट जेल लाइनर, कोई किसी भी कंपनी का ले सकते हैं आप लोग, कोई इशू नहीं है। किसी भी ब्रश की बैक साइड मिरर पकड़ेंगे, आँख को यूँ खोलेंगे, ठीक है, यूँ नीचे करके इसके अंदर अप्लाई करेंगे। बहुत ही अच्छा सा ये लग गया। अब जो लैशेस पे अगर ये आपका लाइनर थिक है ना, इधर लग जाता है, तो आप लोगों ने इसको रिमूव कर देना है थोड़ा थोड़ा, ठीक है। लग रहेगा तो अच्छी बात है। इस पे जब हम ब्लैक मस्कारा की कोटिंग करेंगे ना, तो लैशेस आपकी थिक नज़र आएंगी। ये छोटे छोटे ट्रिक्स होते हैं, आप लोगों ने याद रखना होता है इनको ना। लाइनर लगाने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे,
ہم لوگ کریں گے گلیٹر، اٹھائیں گے ہمارا، کیونکہ پنک میک اپ ہے، پنک کے ساتھ ہمیشہ سلور کمبو جاتا ہے، تو یہاں پہ گلیٹر جو ہے ہم لوگ لوور لیش کے ساتھ لگائیں گے، وہ لگائیں گے ہم لوگ سلور کلر میں. تھوڑا سا ماسک کیسے کریں، یہ آرام آرام سے ہمیں بالکل باریک لائن لگانی ہے، ٹھیک ہے. بس تھوڑا سا کیمرہ ادھر کرتے ہیں. آپ لوگ اس کو ہیوی لک دینے کے لیے جہاں بھی استعمال کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، ادھر بھی کر سکتے ہیں. سیلونس پہ اکثر یوز ہو رہا ہوتا ہے، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا. اچھا یہ میں لگاتی ہوں، ٹھیک ہے. رواج کے بھی ہوتے ہیں، میں آپ لوگوں کو دکھاؤں، لیکن وہ کیا ہے کہ جلدی سوکھ جاتے ہیں. یہ لوکل مارکیٹ سے ملتے ہیں لیکن بہت زیادہ اچھے ہوتے ہیں، کافی سال چل جاتے ہیں، سوکھتے نہیں ہیں. میں آپ لوگوں کو ڈھونڈ کے دکھاؤں ذرا، میرے پاس جو ہے نا یہ آئی تھنک رواج کا تھا میرے پاس نا، یہ بہت مطلب سوکھ گیا ہے. اسٹارٹنگ کے بس 1 منتھ یا 2 منتھ تک صحیح رہتا ہے، اس کے بعد یہ سوکھ جاتے ہیں. یہ جو لوکل مارکیٹ سے ملتے ہیں نا، یہ بہت اچھے ہوتے ہیں، آل آؤٹ بھی نہیں ہوتا ان کا، اور پھیلتے بھی نہیں ہیں، بالکل اچھے ہوتے ہیں. نیکسٹ ہم لوگ کیا اٹھائیں گے، ہم لوگ کو مسکارا اور لیشز کی ضرورت ہے. اب ہم لوور لیش کو کمپلیٹ کریں گے. لوور لیش پہ ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے، پنک کلر یوز کرنا ہے، کیونکہ ہم لوگوں نے پنک میک اپ کیا ہے. اور اس کو بلینڈ کریں گے اچھی طرح سے، بلینڈ کریں گے، بلینڈ نہیں ہوتا. یہ اتنے بال جو ہے نا سر پہ نہیں ہے جتنے منہ پہ آتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ تھوڑا سا براؤن کلر میچ کریں گے، اسپیشل سے ہمارا پنک پنک نہ لگے، اس وجہ سے. اس کو جو ہے اگر آپ لوگوں کو نیٹ کرنا ہونا، آپ کنسیلر سے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، دیکھیں اس آنکھ میں بیچاری میں اور اس میں فرق دیکھیں، ماشاء اللہ سے بڑی بڑی کھلی اور بہت ہی پیاری لگ رہی ہے. اور اس کو دیکھیں اتنا ڈفرینس آتا ہے میک اپ سے. اب لیشز لگاتے ہیں. ٹھیک ہے، اوہو گلیٹر گر گیا میرا، کوئی نہیں. لیشز لگاتے ہیں. میں گلو اور لیشز ریڈی کرتی ہوں، پھر آپ کو لگا کے دکھاتی ہوں. یہ میری فیوریٹ لیشز ہیں، موسٹلی میں نے فنکشنز پہ یہی لگائی ہوتی ہیں، اور مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کون سی لیشز آپ نے لگائی ہیں، تو میں نے یہ والی 3D لیشز لگائی ہوتی ہیں. اور ابھی جو ہے فی الحال میں ان کو ہی اپلائی کروں گی، کہ مجھ پر بہت زیادہ سوٹ کرتی ہیں اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے. لائٹ ویٹ بھی ہوتی ہیں یہ، اور ریزنیبل پرائس میں بھی ہیں. بس آپ لوگوں نے دیکھنا ہوتا ہے کہ کس آنکھ کے لیے آپ نے اٹھانی ہے، اسی حساب سے لے کے. اور اگر ان کے کارنر نا یہاں سے بڑے ہوئے ہوں، تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہوتا ہے، کینچی سے کٹ کرنا ہوتا ہے ان کو. اتارنے کے بعد تھوڑا سا اس طرح کریں گے، ان کو گھمائیں گے تاکہ یہ راؤنڈ شیپ میں آ جائیں. ان پہ گلو اپلائی کریں گے بالکل کارنر پہ، اور تھوڑی دیر کے لیے رکھ دیں ان کو، لیشز کو، تاکہ یہ نا تھوڑی ڈرائی ہو جائیں. اچھا، میک اپ اتارنے کے بعد نا کیا ہوتا ہے کہ لوگوں کی وہ ہے آنکھوں پہ تھوڑی سی گلو رہ جاتی ہے، یا گلیٹرز یا شیڈز وغیرہ کچھ بھی رہ جاتا ہے نا. تو آپ لوگوں کو میں ایزی میتھڈ بتاتی ہوں. میں پتہ کیا کرتی ہوں، آنکھیں اچھی طرح سے واش کرنے کے بعد سب سے پہلے تو میں کلینزنگ ملک سے صاف کر لیتی ہوں آنکھیں. ٹھیک ہے، کلینزنگ ملک لگایا اور ٹیشو سے صاف کر لیا. اس کے بعد کیا کرتی ہوں میں کہ فیس واش کرتی ہوں. فیس واش کرنے کے بعد بھی اگر نہ اترے نا، تو پولی فیکس ملتی ہے آنکھوں والی ٹیوب، وہ آپ لوگوں نے لینی ہوتی ہے، تھوڑی سی 1-2 ڈراپ، اور اس کو یہاں پہ اچھی طرح سے آنکھیں بند کر کے مساج کرنا ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پہ گلو رہ جاتی ہے اور وہ نہیں نکلتی. مساج کرنے کے بعد ٹیشو سے جب آپ اس کو صاف کریں گے نا، تو بس آنکھیں آپ بالکل صاف کلیئر ہو جائیں گی، کوئی بھی گلو نہیں رہے گی. یہ میرا ایک طریقہ ہے، پتہ نہیں آپ میں سے کون کون یوز کرتا ہے نہیں کرتا، لیکن یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے اور میں خود یوز کرتی ہوں، تو اس لیے آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں. آپ لوگ بھی یہ کیا کریں. لیشز جو ہیں جب تک آئی تھنک ڈرائی ہو گئی ہیں تھوڑی سی، تو ان کو اپلائی کرتے ہیں.
پھر میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں. سینٹر سے پکڑیں گے نا، یوں رکھنا ہے ہم لوگوں نے، یوں ٹھیک ہے. یوں کبھی بھی نہیں لگانی ہوتی لیشز، یوں کر کے رکھنی ہوتی ہیں تاکہ وہ جو بالکل لائن ہے نا آپ کی لائن کے ساتھ فکس ہو جائیں. صحیح ہے. اب یہاں پہ جو ہے کیمرہ میں ڈیفیکلٹیز ہوں گی، کوشش کروں گی کہ آپ کے سامنے ہی لگا لوں، بٹ اگر نہیں ہو سکے تو میں ظاہر سی بات ہے مرر میں دیکھ کے لگانی ہوتی ہیں. اگر لیشز غلط کہیں سے اٹھی ہوئی لگ جائے نا، پھر وہ آنکھیں نا آپ کی بہت زیادہ خراب لگیں، اس طرح لگتا ہے بندہ کہ بھینگا ہے. تو یہ خیال کرنا آپ لوگوں نے، اسموتھلی ان کو جہاں فٹ ہوتی ہے نا ادھر ہی فٹ کرنا ہے، اور آنکھوں کے اکارڈنگ آپ لوگوں نے ان کی کٹنگ کرنی ہے، ان کو لگانا ہے. لیشز لگا لیا میں نے. تھوڑا سا 1-2 منٹ کے لیے ویٹ کریں گے تاکہ یہ ڈرائی ہو جائے، اس کے بعد مسکارا اپلائی کریں گے. کچھ لوگ پہلے مسکارا اپلائی کر لیتے ہیں، کچھ بعد میں کرتے ہیں، لیکن میں بعد میں کرتی ہوں تاکہ لیشز جو ہیں اکٹھے بہت اچھی ایڈجسٹ ہو جائے. انر کارنر کو تھوڑا سا پریس کریں گے تاکہ یہ اٹھے نا. بعض لوگوں کی نا مطلب لائک آدھے فنکشن میں یہاں سے اکھڑنا شروع ہو جاتی ہیں. ایک تو وہ لینتھ بڑی ہوتی ہے ان کی، اور دوسرا جو ہے انہوں نے اچھی طرح سے یہاں فکس نہیں کیا ہوا ہوتا ہے، اس وجہ سے. مسکارا لیں گے یہاں پہ ایز یوزول، باب کا مسکارا فیوریٹ، ریزنیبل پرائس میں بھی ہوتا ہے اور بہت زیادہ تھک بھی ہوتا ہے. اس کے برش بہت زیادہ اچھے ہوتے ہیں. لائٹ سی کوٹنگ کریں گے ہم لوگ، بالکل صرف جو ہماری اپنی لیشز ہیں نا ان پہ، تاکہ وہ ان کے ساتھ میچ ہو جائے. لوور لیش پہ سیم. ڈفرینس دیکھ لیں آپ. تھوڑی سی یہاں سے مجھے اٹھی ہوئی لگ رہی ہے، تو اس کو تھوڑا سا ہم لوگ نیچے کی طرف پریس کریں گے. مسکارا لگایا نا ابھی تو اس کی وجہ سے لفٹ ہو گئی ہیں اوپر، تھوڑا سا ایسے نیچے پریس کر دیں گے. اب دیکھیں اب فرق آ گیا اچھا والا. تو آئی میک اپ جو ہے ہمارے یہاں پہ کمپلیٹ ہوتا ہے. اور مسٹیک میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں، یہاں پہ لوگوں نے اتنا زیادہ شیمر لگایا ہوتا ہے جو کہ بہت زیادہ عجیب لگتا ہے. شیمر کبھی بھی ادھر نہیں لگاتے. ہاں اگر آپ لوگوں کو کوئی ایکسٹرا لائک پارٹی پہ کہیں جانا ہے اور بہت ہی لائک عجیب سے میک اپ کر رہا ہے تب آپ لوگ یہاں پہ یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. ادروائز یہاں پہ بالکل جو ہائی لائٹر والا کلر ہوتا ہے وہ یوز ہوتا ہے، جو کہ بہت زیادہ سٹل لگتا ہے اور اچھا لگتا ہے. اور سیم وہی کلر ہم لوگوں نے ادھر اپلائی کرنا ہوتا ہے. باقی اگر آپ لوگوں کا کوئی کویشچن ہو تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. میں نے کہا لینس کے ساتھ بھی آپ لوگوں کو دکھا دوں پھر گلا نہ رہ جائے. کر لیجیے گا، بیل کے آئیکن کو پریس کر لیجیے گا. فرینڈ اینڈ فیملی میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا، کومنٹ ضرور دیجیے گا اگر آپ لوگوں کو میک اپ اچھا لگا ہے یا پرسنٹیج کے حساب سے بتانا چاہیں تو بھی. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.